सुनहरा हिंदुस्तान में आपका खैर मकदम है। नाज़रीन कराम, मोरखा 14 फरवरी 2026 बरोज सनीचर शाम में ईरान सोसाइटी के हॉल में डॉक्टर मोहम्मद मंसूर आलम की तरतीब व तदवीन करता किताब मकातिब वहशत का तज़कियाती मुताला की रस्म रूनुमाई की तकरीब का शानदार इनकाद किया गया, जिसके एहतमाम व इंसराम की जिम्मेदारी प्रोफेसर बेखुद लिटरेरी फाउंडेशन ने निभाई। नाज़रीन कराम, रस्म रूनुमाई की इस तकरीब की सदारत मगरबी बंगाल के मुमताज शायर व अदीब डॉक्टर मासूम शर्की ने फरमाई और नकाबत का फरीजा डॉक्टर उमर गजाली ने बहुस्न खूबी अंजाम दिया। दोस्तों, डॉक्टर मंसूर आलम की तदवीर और तरतीब करता किताब मकातिब वहशत का तज़कियाती मुताला का इजरा मारूफ शायर व अदीब व बेहतरीन मुदीर फैसिन एजाज के हाथों हुआ। रस्म रूनुमाई की इस तकरीब में मेहमान खुसूसी की हैसियत से मारूफ ड्रामा निगार वो बेहतरीन नक्काश ज़हीर अनवर ने शिरकत की, जबकि डॉक्टर गुलाम सरवर, डॉक्टर उमर गजाली, डॉक्टर इम्तियाज वहीद, मारूफ नक्काद कलीम हाजिक वो दरख्शां जर्री वगैरह मज़कूरा तकरीब में मेहमानान ज़ीशान के तौर पर शामिल हुए। नाज़रीन कराम, प्रोग्राम की इब्तदा में जुमला मेहमानान का इस्तकबाल फूल पेश करके किया गया। इस तकरीब का बाज़ाब्ता आगाज मुमताज़ व मारूफ शायर व अदीब हलीम साबिर की जुबानी तिलावत कुरान मुक़द्दस से हुआ। फिर मौसूफ ने इब्तदाई कलिमात पेश किए। उसके बाद फैसिन एजाज के हाथों किताब के इजरा की रस्म अदा की गई। फिर किताब के ताल्लुक से जुमला मेहमानों ने अपने ख्यालात जाहिर करते हुए मकातिब वहशत का तज़कियाती मुताला की शक्ल में डॉक्टर मंसूर आलम की तरतीब व तदवीन जैसे बेहतरीन अदबी कारनामे की खूब सराहना की। आइए नाज़रीन कराम, देखते हैं मज़कूरा तकरीब की चंद झलकियां। डॉक्टर मोहम्मद मंसूर आलम साहब की बिल्कुल नई किताब मकातिब वहशत का तज़कियाती मुताला, जिसकी रूनुमाई होनी है, और इस तकरीब की सदारत फरमा रहे हैं डॉक्टर मासूम शर्की साहब और तमाम मेहमान यहाँ तशरीफ़ फरमा हैं। इस किताब की रूनुमाई फैसल एजाज साहब करेंगे और इससे पहले कि तकरीब का बाज़ाब्ता आगाज़ किया जाए, मैं सबसे पहले गुजारिश करूँगा सफदर अली खान साहब से कि वो तशरीफ़ लाएँ और तमाम मेहमान का इस्तकबाल। इधर देखिएगा। और हमारे दोस्त बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर्रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याक नअबुदु व इय्याक नस्तईन इहदिना सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अन्अमता अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन। इब्तिदाई कलमात के ताल्लुक से मैं चंद बातें जो अर्ज करना चाहता हूँ। अभी डॉक्टर मंसूर आलम की जो किताब आई है मकातिब वहशत का तज़कियाती मुताला, इस पर हमारे मशाहिर अदब गुफ्तगू करेंगे। किताब के ताल्लुक से मैं मकातिब के हवाले से शोहरे आफाक नाकिद की आरा और कुछ अपनी बात मैं चाहूँगा पेश करना। सबसे पहले तो ये बात अर्ज करूँ कि 20वीं सदी के दरमियानी अरसे में मकातिब वहशत शाकिर कलकत्वी जानशीन वहशत की मौजूदगी में पहली बार मंजर आम पर यह किताबी शक्ल में आई, जो अभी बज़्म शाकिरी में महफूज है, लेकिन लाइब्रेरियों में और दस्तयाब नहीं है, तो इसकी कमी महसूस की जा रही थी। इस कमी को पूरा करने के लिए डॉक्टर मंसूर आलम साहब सामने आए। डॉक्टर सुजात अली संदेलवी ने इसका इजहार किया
کہ بنگال میں مقتول نگاری ابھی تک پردہ خفا میں ہے، اس کو منظر عام پر لانے کی کوشش کی ہے ڈاکٹر منصور عالم صاحب نے، مبارکباد کی مستحق ہے۔ یہ خوشی کا موقع ہے ہم تمام کے لیے، اور اسی خوشی کے اظہار کے لیے میں بھی حاضر ہوا ہوں۔ منصور صاحب کو ہم لوگ اپنے حلقے میں آقائی کہتے ہیں۔ ایک خوشگوار اعلان میں یہ بھی کرنا چاہتا ہوں، بلکہ کام چل رہا ہے کہ میری اگلی جو کتاب ہوگی یہ کلکتہ کی مقامیت کے سلسلے میں، وہ منصور عالم صاحب کی شخصیت اور ان کی علمی کوشش کو لے کر کے ہوگی۔ اس پہ کام چل رہا ہے، 100 صفحات ہو گئے ہیں اور 100 صفحات کا اور ہدف ہے، انشاءاللہ ہوتے ہی وہ کتاب آ جائے گی۔ ایک بات تو یہ ہے۔ دوسری چیز یہ ہے کہ بنگال ہی میں نہیں بلکہ بنگال سے باہر بھی ایک واجب تعارف ہے شاعر کے طور پر، اور جس کا نام غالب کے ساتھ لازم اور ملزوم ہو جائے، ہے نا، تو پھر ظاہر ہے وہ بھی غالب ہی ہوگا، ہے نا۔ تو کہیں نہ کہیں، اور میرا ماننا یہ ہے کہ جو سچا فنکار ہوتا ہے، جو کمیٹڈ ہوتا ہے اپنے فن کی طرف، تو وہی سچا انسانیت کا نمائندہ بھی ہوتا ہے، وہی سچا آدمی بھی ہوتا ہے۔ تو اس حیثیت سے اگر آپ دیکھیں تو وحشت کے جو خطوط ہیں اس کی وہ سچے انسان ہونے کی عملاً یعنی عملی تعبیر ہے وہ خطوط، ہے نا۔ خطوط کو میں پرسنل ریفرنس مانتا ہوں کہ کسی شخصیت کو آپ کو جاننا ہو، چونکہ خطوط پردہ راز کی چیزیں ہیں۔ منصور عالم صاحب کی حیثیت اس کام کے حوالے سے تسلیس کی ہے۔ ایک تو یہ خود بے خود کے شاگرد ہیں اور بے خود وحشت کے شاگرد ہیں، تو ایک تسلیس بنتی ہے، اور وحشت ان کے دادا استاد ہیں۔ اب یہ خطوط کا جو پورا سرمایہ ہے یہ عہد جا چکا۔ موبائل نے اور ڈیجیٹل انڈیا نے ٹوٹلی یعنی خطوط کے یعنی اس صنف پر پانی پھیر دیا۔ اب ظاہر ہے کوئی خط کیوں لکھے گا، ہے نا، نصف ملاقات بھی نہیں، اب تو موبائل پہ آپ جائیے اور ادھر دیکھیں گے بھی اور بات بھی کریں گے، اور جو حرکتیں آپ کر رہی ہیں، کچن میں کھانا بنا رہی ہے وہ بھی دیکھ رہا ہے، اور آپ بھی دیکھ رہی ہے کہ وہ جو ہے دفتر میں کس کو ڈانٹ رہے ہیں، کیا کر رہے ہیں۔ تو اب تو یہ نصف ملاقات سے آگے کی چیز ہو گئی، ہے نا۔ لیکن حسن اسی حجاب میں تھا کہ لوگ خط لکھتے تھے اور انتظار کی شدت ہوتی تھی، اور ڈاکیا آیا، خط لایا، وہ سب ایک کہانی تھی، وہ ساری چیزیں وہ ختم ہو گئی۔ تو جو چیزیں ہمارے دستاویز کا حصہ ہے نا، تو یہ ہمارا ایک طرح سے علمی سرمایہ ہے، اس کو پریزرو کرنا چاہیے۔ اور کسی کو اگر وحشت کو سمجھنا ہو، ان کی شاعری کو سمجھنا ہو، ان کی زندگی کی کلفتوں کو سمجھنا ہو، ہے نا، ان کے کرب کو سمجھنا ہو، بیٹے کی طبیعت خراب ہوتی ہے، پینشن کا قضیہ ہے، تمام چیزیں جو ہے وہ خط میں لکھ رہے ہیں اپنے کرب کا اظہار۔ تو آج منصور صاحب کی ایک مجنونانہ کیفیت کی ہے کہ وہ کتاب پہ کتاب لکھے جاتے ہیں، بھلے کوئی پڑھے نہ پڑھے۔ آج میری یہ شکایت رہتی ہے کہ قاری گھٹتا جا رہا ہے اور مصنف کی تعداد بڑھتی جا رہی ہے۔ جب آج میں داخل ہوا اکیڈمی کی لائبریری میں، تو میں دیکھا کہ اتنی موٹی موٹی کتابیں، نئی کتابیں آئی ہوئی ہیں۔ تو جو خاتون وہ اس کو درج کر رہی تھی رجسٹر میں، تو میں نے کہا کہ بھئی اس کتاب کو پڑھے گا کون؟ اتنی موٹی موٹی کتاب آج کل لوگ پڑھ نہیں ہیں۔ بہرحال کام جو آدمی کرتا ہے وہ اس کا خواہش مند نہیں ہوتا ہے کہ کون پڑھتا ہے یا نہیں پڑھتا۔ شاعر جب شعر کہتا ہے تو اسے ایک جنون ہوتی ہے، ایک جنون ہوتا ہے اس کے اندر، جو اس کے احساسات اور جذبات کو الفاظ کے پیرائے میں بیان کر دیتا ہے۔ تو منصور صاحب کا یہ جنون، اور اس جنون پر ایک شعر بڑا اچھا مجھے ملا ہے کہ جنون کے بھیس میں اکثر خیرت بھی ہوتی ہے، جنون کے بھیس میں اکثر خیرت بھی ہوتی ہے، تو پھر جنون کا بھی ہم کیوں نہ احترام کریں، تو پھر جنون کا بھی ہم کیوں نہ احترام کریں۔ ہم سب منصور عالم صاحب کا اس مکاتب وحشت کا تجزیاتی مطالعے پر ان کا احترام کرتے ہیں، اور ان کی عزت افزائی جو ہونی چاہیے شہر کلکتہ میں، یہاں بھی ہم شاکی ہیں کہ شہر کلکتہ میں ان کی حیثیت جو ہے استاد الاساتذہ کی۔ بہت سارے اساتذہ جو ہیں جو کلکتہ میں پیدا ہوئے اور بڑی شہرت حاصل کی،
ان کے فیل، ان کی محبت، ان کی شفقت، ان کا تعاون، سب سے بڑی بات ہے کہ دل کھلا ہے. مکاتب وحشت کے سلسلے میں 2-4 باتیں اگر نہ کروں تو یہ بھی یہ ہوگی کسرشان ہوگی کہ ہمارے وحشت صاحب ایسے شاعر تو بہت مشہور تھے اور اتنی شہرت تھی ان کی کہ علامہ اقبال، حسرت موہانی، علامہ شبلی، الطاف حسین علی، اب سوچیں یہ 4 نام جو میں نے لیے ہیں یہ بالکل ممتاز شخصیتیں ہیں اس زمانے میں، اور سبوں نے ان کی قدر کی ہے، ان کی ہمت افزائی کی ہے اور ان کی تحسین و آفرین کے کلمات ہیں اس کے لیے. اب ان کی جو خطوط ہیں وہ آپ پڑھ رہے ہیں، وہ بھی بہت زبردست عالمانہ خطوط ہیں. اب ایک خط جو فارسی میں مجھے ملا وہ منظور، وہ بھی اس میں ہے. میں آپ کے لیے یہ عرض کر دینا کہ یہ ظفر ہاشمی کے نام ایک فارسی خط ہے. اے ظفر، اے قبلہ صاحب دلاں، دیکھیں کیسی روانی ہے ان کی اشعار میں، اور شعر میں مکتوب کو شعر کے پیرائے میں، اشعار کے پیرائے میں کیسے لکھتے ہیں، یہ بھی ایک فن ہے. اے ظفر، اے قبلہ صاحب دلاں، اے کہ چوں وحشت دلے داری تپاں، اے کہ چوں وحشت دلے داری تپاں، اے ہوا خواہ من مشتاق من، اے ہوا خواہ من مشتاق من، من ہم از یادت گل در بے رہن، من ہم از یادت گل در بے رہن، در خیال من پریشان گشتے، در پر خیال من پریشان گشتے، از سکوت من نواخان گشتے، خاطر خو شدم، خاطر خو شد لبم خاموش شد، از نظرها چہرام روپوش شد. اب ایک آخری شعر ہے، از تمی خواہم دعائے من کنی، از دعا کردن دوائے من، از دعا کردن دوائے من کنی. بڑا اچھا شعر ہے یہ، اور دیکھیے کہ وہ کس روانی سے شعر کہتے ہیں، اور جو ان کے جو نثری مکاتیب ہیں اس کو واقعی بڑے دھیان سے غور سے پڑھنے کی ضرورت ہے. جب تک ہم پڑھیں گے نہیں. میں اس موقع پر ہمارے منصور بھائی کو مبارکباد پیش کرنا چاہوں گا اور ان کی خدمت کو میں سراہتا ہوں. آپ کا عنوان ہے مکاتب وحشت کا تجزیاتی مطالعہ. تجزیاتی مطالعہ بہت ہی سنگین لفظ ہے، اہم لفظ ہے. بہرحال سب سے پہلی بات خوشی کی یہ ہے کہ وحشت صاحب کو آپ لوگوں نے، ابھی کچھ لوگوں نے بیان کر دیا ہے کہ وہ کتنے مشہور تھے اور کتنے لوگوں نے ان کی تعریفیں کی ہیں. ایسا نہیں ہے کہ کلکتہ کے لکھنے والوں پر باہر والوں کی نظر ایک دم نہیں رہتی اور بہت آسانی کے ساتھ سب حاشیے میں چلے جاتے ہیں، ایسی بات نہیں ہے. آج امپورٹنٹ بات ہے، ہمارے فیض نجات صاحب ہیں، پورے ہندوستان میں جب لکھا جاتا ہے تو ان کے بارے میں لکھا جاتا ہے. وہ جو چیز لکھتے ہیں تو لوگوں کی نگاہ ان پر پڑتی ہے. آج ایک زمانے بعد میں آج سے 1 سال پہلے دلی میں گیا تھا اور اتفاق یہ ہے کہ وہاں غالب انسٹیٹیوٹ کے ایک سیمینار میں نے غالب کے خطوط کے ڈرامائی عناصر پر مضمون پڑھا، اور اس ڈرامائی عناصر پر مضمون کتاب کی شکل میں ابھی آ گئی ہے اور اس میں تمام بڑے لوگ ہیں. کلکتہ کا یہ معمولی آدمی بھی ہے، بلکہ لیس دین آرڈینری آدمی ہے، وہ بھی اس میں موجود ہے. تو ایسا نہ سمجھیے کہ اب آپ کی طرف کوئی دیکھ نہیں رہا ہے، اور یہ بھی نہ سمجھیے کہ آپ جو لکھ رہے ہیں وہ بلا تجزیاتی مطالعہ آسانی سے پاس کر دیا جائے. نو ناٹ دیٹ، یو ہیو ٹو بی ویری کیئرفل. تو یہ کتاب جو ہے اس میں اشرف صاحب مسکرا رہے ہیں، کیا بات ہے. یہ کتاب کی سب سے اچھی بات جو مجھے یہ لگی کہ اس میں انہوں نے انہیں لوگوں کو چنا ہے جن کو عام طور پر لوگ چنتے نہیں. مثلا عرفان علی نقوی، ایسے مظہر عالم، اشرف احمد جعفری، شاہد اقبال تو خیر کہیں نہ کہیں داخل ہو ہی جاتے، لیکن کچھ لوگ ایسے ہیں جیسے اشرف جعفری ہے، جیسے یہ لوگ کہیں زبردستی اپنی مداخلت بھی نہیں کرتے، نہ ہی اپنی چیزیں بھیجتے ہیں. صرف یہ ہے کہ یہاں جو
जो सीरियल वाइज जिन लोगों को ऊपर से नीचे तक रखा गया है, वफा राशिदी ठीक है, मुजफ्फर हनफी ठीक है, बाकी इसमें मोईद रशीदी की किताब को मैंने एक एक लफ्ज पूरा पढ़ा। शहबाज इरफान नकवी साहब की किताब भी शायद वहशत पर है, उसको भी मैंने बड़ी हद तक पढ़ा है। मोईद रशीदी का म्यार बहुत बुलंद है, उसकी क्या वजह है मैं आपको बताऊं। वजह यह है कि आपको किताब खुद बुलाए, कोई रूह अदब और कोई आजकल और कोई ऐवान उर्दू के एडिटर आपको बोले नहीं कि आप इस किताब पर लिखिए। यहां पर इवन मुजफ्फर हनफी साहब ने इसलिए लिखा कि उस वक्त वहशत का नंबर आ रहा था, वरना उनको ये पता नहीं चलता कि ये कितना बड़ा शायर है और कितना बड़ा नसर निगार है। बहुत अहम बात बता रहा हूं कि किसी चीज आपको, देखिए अभी लोगों ने कहा कि अब डिजिटल दुनिया हो गया, हम पूरा तमाम चीज देख लेते हैं। इनफैक्ट कहने का मतलब ये है कि लेटर राइटिंग हैज बिकम अ लॉस्ट आर्ट। लेटर लिखना अब एक गुमशुदा फन हो गया है, ये सब जानता है, लेकिन उसके बावजूद भी इस फन पर काम किया जा रहा है, अब मुसलसल किया जा रहा है। और इसके साथ साथ ये तज्जियाती मुताला, इस मुताले में अगर इसमें इन तमाम लोगों का जिनकी चीजें इसमें शामिल है, जिनके मज़ामीन इसमें शामिल हैं, उनका भी तज्जियाती मुताला होता तो और ज्यादा अच्छा होता है। गालिब के खुतूत, कई लोगों ने इसमें इस बात का इजहार किया है कि गालिब ने नस्र में जो मुरासले को मुकालमा बना दिया था, उस लेवल पर, उस मेयार पर, उस मिनहाज पर हमारे वहशत साहब पूरे नहीं उतरते। लेकिन लेटर राइटिंग लॉस्ट आर्ट होने के बावजूद बहुत सारे लोगों के दरमियान आज भी लेटर राइटिंग अभी जारी है कि इस चीज को जारी रखा जाए, और यही वजह है कि ये किताब आपके सामने है। मेरा उनको बहुत बहुत मुबारकबाद, और बेखुद साहब के लिटरेरी फाउंडेशन को मुबारकबाद कि बेखुद साहब के बारे में, वहशत के बारे में और दीगर लोगों के बारे में मंसूर आलम साहब की वजह से हम लोगों को बहुत कुछ जानने का मौका मिला, समझने का मौका। बड़ी खुशी की बात है कि हम अपने बुजुर्गों को याद करते हैं और याद करते रहते हैं। तो सबसे पहले तो मैं अब्बास अली खां बेखुद फाउंडेशन का शुक्रिया अदा करूंगा कि उन्होंने वहशत, अल्लामा रज़ा अली वहशत के जो खतूत रहे, उन पे जो मज़ामीन शाया हुए, उनको मंसूर आलम साहब के ज़रिया किताबी शक्ल में देकर हम लोगों के सामने पेश किया है। हमारी अक्सर ये शिकायत रहती है कि लोग लिखते नहीं, बल्कि मैं तो ये कहता हूँ कि ये एक ज़माना था कि जब लोग लिखते नहीं थे। अब ज़माना ये है कि लोग पढ़ते नहीं। अगर आप पढ़ेंगे तो आपको अंदाज़ा होगा कि मुजफ्फर हनफी से लेकर मोईद रशीदी तक करीब 15-16 लोगों ने वहशत के खतूत का जायजा मुख्तलिफ वक्त पेश किया, और तफसीली तौर पर, जिसका मंसूर आलम साहब ने नहायत ही अरकरेजी के साथ उनको यकजा किया, और यकजा करने के बाद उस पर अच्छा खासा मुकदमा लिखा। वहशत के यहाँ बहुत ही वो इल्मदार शख्स, आलिम थे। अब आप देखिए क्या कहिएगा आप इसको, उनकी इस शख्सियत का अंदाजा होता है कि वहशत अल्लामा ने जो खतूत लिखे वो तो कहीं ना किसी तरीके से महफूज रह गए। गालिब से पहले नहीं चाहते थे कि उनके खतूत का ये अशात हो, लेकिन बाद में उनकी भी ख्वाहिश हुई। वहशत भी नहीं चाहते थे कि उनके खतूत की अशात हो, लेकिन बाद में उनकी खतूत की अशात हुई। तो आज उन्होंने तो अपने खतूत जो है जाहिर कर दिए, लेकिन उनके पास जो खतूत आए थे, तमाम खतूत को उन्होंने उनके सामने आते थे और वो उसे जाया करते थे। आप कोई लिंक नहीं पाएंगे, वो तो उसमें क्या खत पढ़िएगा तो उसको अंदाजा होगा। तो इसलिए से बहुत ऐसी बातें होती हैं, ऐसी जाती बातें उनके शागिर्दों की, उनके अजीजों की। तो इस तरह से और भी जब हमारे दूसरे पढ़ने वाले, लिखने वाले जो और पढ़ेंगे तो उससे यकीनन उनको फैज़ पहुंचेगा
صرف زبان کا فیصلہ، زبان کی بات نہیں ہے، زبان کے ساتھ ساتھ ماحول ہے، اور وہ ایک معاشرتی تہذیب ہے جو خط کے ذریعے جھلکتی ہے. ان کے یہاں وہ تنتناپن غالب کی طرح کا نہیں ہے، یہ ٹیڑھاپن نہیں ہے، یہ چاپلوسی کی طرح کی کوئی بات نہیں ہے، لیکن ان کے یہاں بہت ہی متانت ہے، سنجیدگی ہے، دردمندی ہے اور اظہار درد ہے، جو جگہ بجگہ یہ چیزیں جو ہے آپ کو وحشت کے خطوط میں یہ چیزیں ملتی ہیں. اور دوسری چیز یہ جو میں نے آپ کو کہا کہ ان کے اپنے خاندانی جو واقعات تھے، جو دردناکی تھی، وہ بھی ہے. تو اس طرح سے مجموعی طور پہ دیکھا جائے تو وحشت کا صرف مطالعہ صرف وحشت کا مطالعہ نہیں ہے، ان کی شخصیت کے ساتھ ساتھ اس عہد کا بھی مطالعہ ہے جس عہد میں یہ لوگ موجود تھے. منصور عالم صاحب نے واقعی یاد وحشت کو ایک بار پھر ہم لوگوں کے سامنے تازہ کر دی ہے. اس کتاب کو لا کر میں انہیں بہت مبارکباد دیتا ہوں، ساتھ ہی ساتھ میں فاؤنڈیشن کو بھی مبارکباد دیتا ہوں. اتنی اچھی کتاب انہوں نے پیش کی منصور صاحب نے، اس کی مبارکباد انہیں دینی ہے، اور فخر محسوس کرنا ہے مجھے کہ منصور صاحب نے اس کے اجرا کے لائق مجھے مناسب سمجھا. اور پھر یہاں ظہیر صاحب اور تمام یہ دیکھ کر کے خوشی ہے. تو ایک ساتھ بہت ساری خوشیاں جو ہو گئی ہیں. اس کا موضوع تو ہے مکاتیب وحشت کا تجزیاتی مطالعہ. جب سے 5-6 تقریریں میں نے سنی اور ہر تقریر میں بڑی اچھی اچھی کارآمد باتیں کہی گئی. تقریروں میں ایسا ہوتا ہے کہ ایک جملہ کہنے کے لیے بہت کچھ آدمی کہہ لیتا ہے، اور یہ بھی دیکھا گیا کہ ساری باتیں کہہ کے وہ ایک جملے بھی ادا نہیں کر پایا. ایسا بھی ہوتا ہے. وہ شعر جو غلام صفدر صاحب نے پڑھا، خیال تک نہ کیا اہل انجمن نے کبھی تمام رات جلی شمع انجمن کے لیے. تو یہ شکایت جو درخشاں زدی نے کی ناقدری کے بارے میں کہ گھر سے اگر ناقدری ہو تو وہ تو وحشت کو خود اس کا احساس تھا، اور یہ احساس جو ہے بہت خطرناک کبھی کبھی ثابت ہوتا ہے. احساس کمتری میں فنکار کو مبتلا کر سکتا ہے. اور ان خطوط کے ذریعے جو باتیں میں سمجھ پایا یا محسوس کر پایا، یہ میں آپ کو 2 باتیں پہلے صاف صاف کہہ دینا پسند کرتا ہوں. تو لوگ ہوتا ہے کہ مضمون کی ہوا کس طرح باندھ دیتے ہیں. جو اوصاف کسی چیز میں، شے میں، شخصیت میں، کتاب میں نہ ہو، ان اوصاف کو بھی اپنی تقریر کو، اپنی تحریر کو طول دینے کے لیے بہت بڑا بیان کر دیتے ہیں. اس سے اس کو کم قدر ہی میں شمار کیا جائے گا. مانا کہ مجلس میں آپ کچھ بھی کہہ دیں، اب کتاب میں آپ کچھ بھی لکھ دیں. اب دیکھیے یہ جو کتاب ہے اس کے اندر 7 مضامین ہیں، اور مظفر حنفی صاحب کا مضمون ایسا ہے ایمانداری سے کہ اس مضمون کو وحشت کے جو مکاتیب ہیں ان کے حوالے سے ایک کسوٹی کہا جا سکتا ہے. ان کا مضمون سب سے بہترین مضمون ہے میں سمجھتا ہوں، نہ صرف اس کتاب میں بلکہ مکاتیب وحشت کے حوالے سے لکھا گیا سب سے اچھا مضمون وہی ہے. اگر آپ نے مکاتیب وحشت پر حنفی صاحب کا مضمون پڑھ لیا اور دیگر 5-6 مضامین بھی آپ نے پڑھے تو آپ دیکھیں گے کہ تجزیہ تو اس میں ہو چکا ہے. اب باقی چیزیں جو ہیں وہ ذہاپات میں پھیل گئی ہیں، اور بہت ساری باتیں جو ہیں منصور صاحب کا جو مقدمہ ہے اور دیگر مضامین ہیں ان تحریروں میں، معاف کیجیے گا، ان تحریروں میں صرف تکرار پیدا کر رہی ہیں وہ باتیں، پرانی وغیرہ سے بڑی چیزیں ہو جاتی ہیں. مقصد تو ہے وحشت کے مکاتیب سے. سب سے پہلے میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا شکریہ ادا کرنا اپنا بہت ضروری سمجھتا ہوں کہ اس نے مجھے توفیق دی کہ میں ایسے دور نایاب گوہر آبادار شہرام کو اس اسٹیج میں جمع کیا. اور جہاں تک کسی کتاب کے حوالے سے گفتگو ہوتی ہے، ظاہر بات ہے کہ اس میں کچھ خامیاں بھی ہوتی ہیں، اس کو بیان کیا جاتا ہے.
अच्छाइयों भी बयान किया जाता है। मैंने कोई कुरान शरीफ को लिखा नहीं कि कोई कमी ना हो, कोई कुछ ना हो, और मुझे बहुत अच्छा लगा पहली बार कि एक लिखने वाले को कि अच्छाइयों के साथ साथ उस खामियों को भी जिक्र किया गया। अब मैं बताऊं कि ये 7 मज़ामीन मैंने कैसे लिए, क्यों लिया, कि देखो सबसे बड़ा बैरिस्टर था, मेरे उस्ताद थे, उन्होंने मुझे एक दफ़ा कहा था कि तुम शादी मत करो, मैंने एक रबड़ दिखलाई थी, तुम शादी मत करो, तुम नस्ल लिखो। और बंगाल में मुहक्किक बहुत कम है, तहकीक लिखने वाले कम, उसमें तहकीक पर काम करो। तो मैंने उसको पकड़ा और काम करना शुरू किया। तो इस 7 मज़ामीन में 4-5 मेरे शागिर्दों के मज़ामीन हैं। मैंने हमेशा अपने उस्तादों की कदर की, उन पर लिखा, उन पर किताबें लिखी। लेकिन जब मुझे एहसास ये हुआ कि आखिर ये मेरे शागिर्द, अज़हर में मेरे शागिर्द, अशरफ में मेरे शागिर्द, और भी जो लोग हैं वो मेरे शागिर्द, सिवाय मज़हब हनफी के और वफा राशिदी के। इत्तफाक से मुझे में शागिर्द नहीं है, लेकिन चूंकि हमारे इलाके के वो रहने वाले हैं, उसमें मानी उस्ताद भी समझते हैं और मेरे नाना कहते हैं। तो मैंने देखा कि क्यों ना अपने शागिर्दों के मज़ामीन को उठाऊँ, उसे जमा करूँ और उस पर कुछ लिखूँ। बहुत कुछ लिखा है। आप देखें कि मैं हर अपने मुकदमे में जिन्होंने जो कुछ लिखा है, सब इन्होंने लिखा, मुझे इसने लिखा, मैं थोड़ा तनकीद किया है, लेकिन मैं नाक़िद हूँ इनकी तरह कि मैं ज़बरदस्त तनकीद कर दूँ या कुछ और लिखूँ। मैंने उन पर थोड़ा थोड़ा लिखा है। अब जायज़ा तज़िया एक बहुत बड़ी बहस है, ये अरबी का लफ्ज़ है, एक बहुत बड़ी बहस है। अब बात आई वहशत की। वहशत पर अभी तक जितनी भी किताबें आई हैं, बहुत कमियाँ उसमें हैं। मैंने जो देखा है, क्या कमी है कि आज तक वहशत के फारसी कलाम किसी जगह नहीं किया। तीनों दवामीन में, तीनों दीवान में वो फारसी कलाम है, उसको खालिस्तान ने जमा कर दिया है और इंशाअल्लाह ताला उसको भी इसी साल शाये करूँगा, मुकदमे को दूंगा। और यही नहीं बल्कि मालूम है कि वहशत ने अंग्रेजी में भी मज़ामीन लिखे हैं और 7 मज़ामीन लिखे हैं, लेकिन तमाम किताबों में देखता हूँ तो 2-3 का जिक्र होता है। शहर अजीब में लिखा, अल-तबहारी में लिखा, उन तमाम को मैंने जमा किया और उन पर जो मज़ामीन अंग्रेजी में लिखे गए हैं वहशत पर, उनको भी जमा कर रखा हूँ मैं। अगर जिंदगी बाकी रही तो वहशत थ्रू इंग्लिश नाम की किताब इंशाअल्लाह आ सकती है। मैं आप तमाम हजरात का इतनी देर तक बैठे हुए शुक्रिया अदा करता हूँ, ख़ासतौर पर हमारे एजाज साहब का, हमारे अजीज तोइन दोस्त जफर साहब का, हमारे बिल्कुल करीब दोस्त जनाब गुलाम सरवर का। सबसे पहले मैं अब्बास अली बेखुद लिटरेरी फाउंडेशन के अरकान को मुबारकबाद पेश करता हूँ, जिन्होंने ये किताब शाया करके वहशत सीरीज में एक अच्छा इजाफा किया। इसके बाद इस किताब के मुदव्विन डॉक्टर मंसूर आलम को मुबारकबाद पेश करता हूँ। ये किताब तदवीन करके उन्होंने एक बड़ा कारनामा अंजाम दिया है। वहशत के ताल्लुक से अब तक 9 किताबें मंजर आम पर आ चुकी हैं। इस किताब का नंबर 10वां नंबर है। अदब की ताक पर उन 9 किताबों के बाद इस किताब को भी मुकाम मिलना चाहिए। मंसूर आलम साहब ने 3 मज़ामीन लिखकर मेरा दिल जीत लिया। 7 मज़ामीन जो तज्ज़ियाती हैं उससे ज़रा भी ये तीनों मज़ामीन कम नहीं। मसलन मुकद्दमा, दूसरा मजमून है वहशत और हमारी बेतवज्जुही, और तीसरा काम इन्होंने अच्छा काम किया कि खुतूत और मज़ामीन में शामिल इस्माए गिरामी का तारुफ। आज
नई नस्ल के तलबा जब इस किताब का मुताला करेंगे तो वो इकबाल इकरामी, अब्दुल अली शौक संदिलवी, फजल अहमद करीम फजली, जफर हाशमी, अजहर कादरी, अरशद काकवी, इन सबों का इन्होंने इंट्रोडक्शन तारुफ कराया। ये बहुत बड़ा काम है, बहुत अच्छी बात है। और हमारे मुअज़्ज़ज़ फाजिल मुक़र्ररीन ने पुरमग़ज़ तकरीर की। मैं इन तमाम हज़रात को मुबारकबाद पेश करता हूँ। मैंने गौर किया कि हमारे दोस्त ज़हीर अनवर ने तज्ज़िया का डिफिनेशन किया, तज्ज़िया की तारीफ की, अच्छी तारीफ की। वाकई लफ्ज़ तज्ज़िया अपने अंदर बहुत गहराई रखता है। तज्ज़िया की निज़ाम पर मैंने 7 मज़ामीन का मुताला किया तो मैंने देखा 7 अहले कलम ने पूरा इंसाफ किया है। और सबों को मैं मुबारक पेश करता हूँ। और सबसे बड़ा काम ये है कि मंसूर आलम ने इन 7 मज़ामीन को यकजा करके इसे किताबी शक्ल अता की। इन्होंने जो मुकदमा लिखा वो अपनी जगह आप है। इन तीनों मज़ामीन के लिखने पर अपने दोस्त मंसूर आलम को मुबारकबाद पेश करता हूँ।